2954 में वायरस की तशखीस। मरीज 3,79,883 हो गए। 3,31,000 सेहतियाब। 39,165 मरीज जेर इलाज। सिंध में नए SOPs लागू। बिजनेस सेंटर्स और मार्केटें सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक खुली रहेंगी, जबकि हफ्ता और इतवार को सिर्फ जरूरी कारोबार की इजाजत होगी। तमाम अंदरून खाना शादी की तकरीबात, बिजनेस सेंटर्स, सिनेमा, जिम खाना और खेलों की सरगर्मियां बंद करने की हिदायत जारी। महकमा स्कूल्स एजुकेशन पंजाब का कहना है कि अगली जमात में तरक्की अब होमवर्क की बुनियाद पर होगी। नर्सरी से पंचम जमात तक का होमवर्क बच्चों को जारी कर दिया गया। एलिमेंट्री क्लासेस का होमवर्क 26 नवंबर तक जारी कर दिया जाएगा। 9वीं से 12वीं जमात के इम्तहानात मई या जून में होंगे। होमवर्क मुकम्मल न करने पर बच्चे को अगली क्लास में प्रमोट नहीं किया जाएगा। विफाक अल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के मरकजी सेक्रेटरी जनरल मौलाना हनीफ जालंधरी ने ऐलान किया है कि कोरोना वबा में दीनी मदारिस बंद नहीं करेंगे। तालीमी इदारों की बंदिश के फैसले में विफाक अल मदारिस से मुशावरत नहीं की गई। तहरीक इंसाफ की हुकूमत नाअहल है। विफाकी वजीर बराए खुराक फखर इमाम कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद फखर इमाम ने खुद को करंतना कर लिया। दूसरी जानिब नून लीग के रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड सफदर का कोरोना टेस्ट तीसरी बार भी मस्बत आ गया। 9 नवंबर को साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन रिटायर्ड सफदर का कोरोना वायरस टेस्ट मस्बत आया था। वायरस की वजह से फेफड़े मुतासिर हुए। हैदराबाद में भी स्मार्ट लॉकडाउन। बल्दिया कॉलोनी, मुबारक कॉलोनी और गुलिस्तान फातिमा 5 दिसंबर तक सील कर दिए गए। दामन कोहसार, एयरपोर्ट रोड, नसीब नगर चौक, कासिमाबाद और भटाई नगर भी बंद। स्मार्ट लॉकडाउन के दौरान मेडिकल स्टोर्स और अस्पताल खुले रखे जाएंगे। दुनिया भर में कोरोना से 14 लाख हलाकतें, 5 करोड़ 95 लाख मरीज। अमेरिका में 2,63,000, ब्राजील में 1,69,541, भारत में 1,34,000, मैक्सिको में 1,02,000 और सऊदी अरब में 5,796 अमवात। पंजाब हुकूमत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को पेरोल पर रिहा करने का फैसला कर लिया। काबीना सब कमेटी बराए दाखिला वजीर आला को सिफारिशात भिजवाएगी। पेरोल से मुतल्लिक सब कमेटी दाखिला को वजारत दाखिला ने अपनी सिफारिशात भिजवा दी। सब कमेटी दाखिला की सिफारिशात के बाद वजीर आला पंजाब मंजूरी देंगे। वजीर जेल खाना जात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं शरीफ बरादरान की वालिदा की मैयत पाकिस्तान आने की तारीख मालूम होने पर हुकूमत पेरोल पर रिहाई का फैसला करेगी। कुलसूम नवाज की वफात पर नवाज शरीफ को 12 दिन के लिए पेरोल पर रिहाई मिली थी। डिप्टी कमिश्नर सिर्फ 12 घंटे के लिए पेरोल पर रिहा कर सकता है। 12 घंटे से जायद रिहाई का फैसला सूबाई हुकूमत करेगी। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं मौजूदा हुकूमत सियासी इंतकाम का निशाना बना रही है। शहबाज शरीफ अभी तक जेल में ही हैं, उन्हें रिहा नहीं किया जा रहा। वालिदा की वफात से बड़ा सदमा नहीं होता। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं नवाज शरीफ, इसहाक डार, हसन और हुसैन नवाज के पाकिस्तान आने पर कोई कदगन नहीं है। रियासती जबर का प्रोपेगेंडा दानिस्ता इस मामले में सियासत करना है। ऐसा करके आप कैसे बेवकूफ बना रहे हैं। वजीर आला पंजाब और चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा की मुलाकात। पंजाब में सीपैक के तहत जारी मंसूबों पर पेशरफ से मुतल्लिक बातचीत। लाहौर में चाइना सेंटर, सीपैक टावर बनाने की तजवीज पर इत्तफाक। ज़राई शोबे से मुतल्लिका रिसर्च को फरोग देने के लिए इकदामात उठाने का फैसला।
عثمان بزدار کہتے ہیں صنعتکاروں سرمایہ کے لیے انفارمیشن ڈیسک بنائے جائیں گے۔ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں جمہوریت کے جعلی علم بردار شہریوں کی زندگیوں سے کھیلنے میں مصروف ہیں۔ کوئی بھی فرد یا ادارہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے کسی شہری کی زندگی داؤ پر نہیں لگا سکتا۔ آئین کے آرٹیکل 9 کے تحت ہر شہری کو زندگی کا تحفظ حاصل ہے۔ مسلم لیگ نون کے سیکریٹری جنرل احسن اقبال کہتے ہیں موجودہ حکومت بیٹھی رہی تو ملک کے لیے خطرات مزید سنگین ہو جائیں گے۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے ملکی معیشت کا برا حال کر دیا ہے۔ حکومت کہتی ہے اپوزیشن کے جلسوں میں 2000 لوگ آتے ہیں۔ اگر یہ بات مان لی جائے تو پھر اتنے کم افراد سے کرونا کیوں پھیلے گا؟ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے 2 سالہ ڈگری پروگرام ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ ایچ ای سی نے 2018 کے بعد تمام 2 سالہ ڈگریاں غیر قانونی قرار دے دیں۔ اب کسی بھی کالج سے بی اے، بی کام اور بی ایس سی کی ڈگری نہیں ملے گی۔ ایچ ای سی 31 دسمبر 2018 کے بعد ایسی کسی ڈگری کو تسلیم نہیں کرے گا۔ لاہور میں سی ٹی ڈی پولیس اسٹیشن برکی روڈ پر خودکش حملے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ شناخت پوچھنے پر دہشت گرد نے فائرنگ کر دی۔ جوابی کارروائی میں دہشت گرد ہلاک ہو گیا۔ خودکش جیکٹ 2 ہینڈ گرنیڈ برآمد کر لی گئی۔ سیکیورٹی فورسز کا بھاجوڑ کے گاؤں تنگی میں آپریشن، دہشت گردوں کا بڑا نیٹ ورک تباہ۔ کارروائی میں دہشت گردوں کا سرغنہ زبیر اور عزیز الرحمان عرف فدا مارے گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گردوں کا یہ نیٹ ورک ملک مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھا۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کہتے ہیں یہ تاثر درست نہیں کہ نیب اقدامات سے بزنس کمیونٹی پریشان ہے۔ نیب قانون کے مطابق اپنی قومی ذمہ داری ادا کر رہا ہے۔ بزنس کمیونٹی کے تمام ٹیکس کیسز ایف بی آر کو بھیج دیے ہیں۔ عدالتوں میں زیر سماعت 1200 سے زائد ریفرنسز میں بزنس کمیونٹی کے 2% کیسز بھی نہیں ہیں۔ گیس صارفین پر 250 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کی تیاریاں۔ سوئی نودرن نے 1 جولائی 2020 سے گیس کی قیمت میں 773 روپے 50 پیسے فی ایم بی ٹی یو اضافہ مانگ لیا۔ اوگرا سوئی نودرن کی درخواست پر 26 نومبر کو عوامی سماعت کرے گا۔ پاک بحریہ کے سابق سربراہ ایڈمرل فصیح بخاری کا اسلام آباد میں انتقال۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا اظہار تعزیت۔ ایڈمرل فصیح بخاری 1997 سے 1999 تک پاک بحریہ کے سربراہ رہے۔ ملک کے شمالی علاقوں میں بارش اور برفباری، درجہ حرارت مزید گر گیا۔ مری اور گلیات کی بالائی چوٹیوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ ایوبیہ، نتھیا گلی، شانگلہ گلی اور باڑیا میں بارش اور برفباری۔ اسکردو میں وقفے سے برفباری، درجہ حرارت -6 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ ہنسا میں بھی موسم سرما کی پہلی برفباری۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کڑوا گھونٹ پی لیا۔ نو منتخب صدر جو بائیڈن انتظامیہ کو اختیارات منتقلی کی بالآخر منظوری دے دی، جس کے بعد کئی ہفتوں سے جاری ٹال مٹول انجام کو پہنچ گئی۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں قانونی جنگ جاری رکھیں گے، مگر انتظامیہ سے کہہ دیا ہے کہ جس چیز کی ضرورت ہے اسے انجام دیا جائے۔ کورونا ویکسین کی تیاری، بیجنگ عالمی برادری سے تعاون کے لیے تیار۔ چینی صدر شی جن پنگ بولے دیگر ممالک کی طرح چین میں کورونا ویکسین کی تیاری جاری ہے۔ 5 ویکسین تکمیل کے آخری مراحل میں داخل۔ چینی صدر کا برابری کی سطح پر تمام ممالک کو ویکسین کی فراہمی ممکن بنانے کے عزم کا اظہار۔
अमरीकी पाबंदियों के बावजूद तेहरान का मुज़ाकरात का रास्ता खुला, दिसंबर से 7 जनवरी तक जारी रहेंगे। लाहौर में सस्ती तफरीह भी कोरोना की नज़र, सिनेमा स्टूडियो वीरान, सैकड़ों मुलाजमीन बेरोजगार हो गए। फिल्मी तंजीमों का हुकूमत से तवज्जो दिलाओ नोटिस, बुलेटिन में देखेंगे खुसूसी रिपोर्ट। और पाक फजाइया की पहली खातून शहीद फ्लाइंग ऑफिसर पायलट मरियम मुख्तार की 5वीं बरसी आज मनाई जा रही है। मरियम मुख्तार ने 2014 में पाकिस्तान एयर फोर्स में ग्रेजुएट के तौर पर शमूलियत की। उनका ताल्लुक PAF के 132वें GD पायलट कोर्स से था, जिसमें 6 दीगर खातून भी शरीक थीं।